पुलवामा हादसे को जानते हुए उसके बाद आपको थोड़ा हिस्ट्री में वापस लेकर जाएंगे और उसके बाद आपको सच्चाई पता चल जाएगी। पुलवामा हादसे में करीब करीब 44 जवान भारत के वो शहीद कर दिए गए। शहीद करने वाला आतंकी था आदिल अहमद दार। मरने से पहले एक मैसेज रिकॉर्ड करके गया था। वो मैसेज आप में से बहुत से लोगों ने शायद देखा भी हो, लेकिन जिन्होंने नहीं देखा है, उस मैसेज की करीबन 9 मिनट का मैसेज था। उस मैसेज की जो मेन चीजें थी वो मैं आपको सुनवा देता हूं। वो आपको अपनी तहजीब के रंग में रंग कर इस्लाम की खूबसूरत तहजीब से महरूम करना चाहता है। अपने किरदार को बेदाग रखो ताकि जन्नत की हूरें तुम्हारी मुंतजर रहे। और हिंदुस्तान के नापाक मुशरिकों, गौर से सुनो और खूब जान लो, हम तुम्हारे साथ ऐसे आहनी हाथों से निमटने वाले हैं जिसका सामना करना तुम गाय का पेशाब पीने वालों के बस की बात नहीं। ए नापाक मुशरिकों, याद रखो, हमारा ये जिहाद गज़वतुल हिंद की मुबारक कड़ी है जिसे तोड़ना तुम गाय का पेशाब पीने वालों के बस की बात नहीं। हाँ, अल्लाह की कसम, हमारी बाबरी मस्जिद के मीनार फिर से अल्लाहु अकबर की सदाएं लगाएंगे। हाँ, तुम्हारे इस जुल्म के सबब ही हमारे हिंदुस्तान के सोए हुए शेर एक दिन जाग उठेंगे और तुम्हें जंजीरों में जकड़कर तुम्हारे शिर्क समेत इस्लाम के आगे सर निगू कर देंगे। और हम हाथ जोड़ने के बजाय बहुत जल्द तुम्हारे इन हाथों को बजौरी जहाद तोड़ फेंकेंगे जिनसे तुम इस्लाम की मुकद्दस इमारत को गिराने के नापाक ख्वाब देखे बैठे हो। तो दोस्तों, इस पूरे वीडियो में इस टेररिस्ट ने बहुत सी बातें कही हैं, लेकिन जो 5 मुख्य बातें कही हैं वो मैं आपको बता देता हूं। पहली बात, वो कह रहा है कि मशरिकी लोग जो है ना, ये आपकी तहजीब को बदलना चाहते हैं और 72 हूरें आपका वेट कर रही हैं। दूसरी बात इस व्यक्ति ने कही कि गाय का पेशाब पीने वाले लोगों, हमसे बचना तुम्हारे बस का नहीं है, हम तुमसे बहुत बुरी तरीके से निपटने वाले हैं। गाय का पेशाब किस धर्म के लोगों के लिए यूज किया गया होगा आप भली भांति समझ सकते हैं। अब आगे अपने वीडियो में ये कहता है कि ये जो जिहाद है ये गज़वातुल हिंद का हिस्सा है। गज़वाए हिंद बेसिकली क्या है वो हम आपको इस वीडियो में आगे दिखाने वाले हैं, जरूर देखिएगा, क्योंकि ये इस वीडियो का क्रक्स है, सार है, जो इसने शब्द यूज किया है गज़वातुल हिंद। ए नापाक मुशरिकों, याद रखो, हमारा ये जिहाद गज़वतुल हिंद की मुबारक कड़ी है। आगे वो कहता है कि हमारा ये जिहाद कामयाब होगा, बाबरी मस्जिद से अल्लाहू अकबर के नारे फिर से गूंजेंगे और हमारे इस्लामिक शेर तुम्हें इस्लाम की बेड़ियों में जकड़ देंगे। तो बेसिकली ये जैश ए मोहम्मद का टेररिस्ट कहना चाहता है कि गाय का पेशाब पीने वालों को हम इस्लाम की बेड़ियों में जकड़ेंगे, बाबरी मस्जिद को हम दोबारा से बनाने वाले हैं और गज़वाए हिंद को हम करने वाले हैं। तो इन सारी बातों के निचोड़ में मुझे ये समझ में नहीं आ रहा कि कश्मीर कहां है। ये तो बेसिकली पूरे हिंदुस्तान को कैप्चर करने की बात हो रही है और पूरे हिंदुस्तान में रहने वाले जो काफिर हैं उनको इस्लाम की बेड़ियों में जकड़ने की बातें कर रहा है। ये है जैश ए मोहम्मद का एक कमांडर। अब आप देखिए लश्कर-ए तोयबा के आतंकवादी बुरहान वानी ने क्या कहा था। सुन लो हिंदू बनियो, सुन लो, अब मजलूम की बारी है कि जंग से कश्मीर तलक अब जंग हमारी जारी है, अब जंग हमारी जारी है। लाल किले पर सब्ज़ लाली परचम ही लहराएंगे, बांग्लादेश के बदले अब हम मुस्लिम देश बनाएंगे। पूरी उम्मत मुस्लिम पर अब, पूरी उम्मत मुस्लिम पर अब शोक शहादत तारी है। आज तो ही कश्मीर ही लेंगे, कल दिल्ली की बारी है, कल दिल्ली की बारी है। सुन लो हिंदू बनियो, सुन लो, अब मजलूम की बारी है। तो दोस्तों, इस मैसेज को देखकर, इस गाने को देखकर स्पष्ट हो जाता है कि बुरहान वानी बेसिकली कह रहा है कि बनियो और हिंदू तुम सुन लो, क्योंकि हम तुम्हारे देश को बेसिकली कब्जाने वाले हैं। जो बांग्लादेश तुम लोगों ने बनाया था उसके बदले में हम तुम्हारा देश छीनकर एक मुस्लिम मुल्क बनाने वाले हैं। यह हमारा संकल्प है, यह हमारा जिहाद है। इस प्रकार से वो बेसिकली कह रहा है। तो यहां पर भी कश्मीर नहीं है, यहां पर भी बेसिकली पूरा हिंदुस्तान कब्जाने की बात है और जो बदला लेना है वो काफिरों से लेना है। इस प्रकार से आप स्पष्ट तौर पर देख सकते हैं ये हिजबुल का कमांडर है। अब आपने इतने बड़ी बड़ी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस के जो आतंकवादी हैं उनकी बातें तो सुन ली, कमांडर लोग हैं, बड़े लोग हैं इन ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर, लेकिन एक सड़क पर चलता हुआ कश्मीरी पत्थरबाज क्या सोचता है वो हम आपको जरा दिखा देते हैं। ताकि वो हमारे मजहब के लिए लड़ रहे थे,
اسلام مذہب کے لیے؟ ہاں اسلام کے لیے. اسلام کے لیے لڑ رہے تھے کہ کشمیر کے لیے لڑ رہے تھے؟ اسلام کے لیے. کشمیر کے لیے. کشمیر کے لیے بھی اسلام کے لیے. اس کے دل میں ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. تو دوستو یہاں سے یہ بات سپشٹ ہو جاتی ہے کہ یہ جو کشمیری پتھر باز تھا، جو 15 سے 20 سال کی شاید جس کی عمر رہی ہوگی، جو پتھر پھینک رہا تھا، جس کو پیلٹ گن لگی تھی، جب اس سے پوچھا جاتا ہے کہ بھائی تو کیوں لڑ رہا ہے، تو وہ کہتا ہے کہ میں اسلام کے لیے لڑ رہا ہوں. لیکن برقعادت اس کو کشمیر میں بدلنے کی کوشش کرتی ہے، پھر بھی وہ کہتا ہے کشمیر اور اسلام کے لیے میں لڑ رہا ہوں. تو یہ جو لڑائی ہے، یہ چھوٹا سا ایک پتھر باز جو ہے وہ بھی اسلام کے لیے لڑ رہا ہے، وہ کشمیر کے لیے تو نہیں لڑ رہا ہے. اب آپ کو دوستو کشمیر کے گھر میں لے کر چلتے ہیں. کشمیر کے گھر میں ایک آرمی آفیسر کہہ رہا ہے اس پریوار سے کہ بھئی اپنے گھر والے جو ہیں اس کو بول دیجئے کہ وہ ہتھیار ڈال دے، بچ جائے گا. لیکن اس کے گھر والے کیا کہہ رہے ہیں، اس کے گھر میں عورتیں کیا کہہ رہی ہیں، وہ ذرا سنیے. جب آپ بولو گے تبھی وہ سرنڈر کرے گا، ہم سے کہنے سے سرنڈر نہیں کرے گا. وہ مطلب کیوں بلائیں گے آپ لوگ؟ سرنڈر آپ لوگ کہاں اس لیے ہے؟ بلائیں گے کبھی جو نکل گیا کبھی وہ پھنس گیا کسی گھر میں ہے نا، جی. تو اب آپ کو بلائیں گے تاکہ آپ بولو کہ بھائی ہتھیار پھینک کے آ جا، سرنڈر کر دے. ہم تو نہیں بولیں گے ان کو سلنڈر کرنے کے لیے. نہیں بولو گے آپ. اگر وہ گھر زندہ واپس آ جائے تو میں خود ان کو شہید کر دوں. جب ہم اس کا منہ دیکھیں گے اسی دن دیکھیں گے جب وہ شہید ہو کے اس گھر میں جائے. اگر وہ زندہ آ جائے اس کی گردن کاٹ دوں گی خود اپنے ہاتھوں سے. سوال یہ بھی نا جہاد کس لیے یہاں پہ، مطلب ہتھیار اٹھانا کس لیے؟ مجھے تو یہ سمجھ نہیں آتا، ہتھیار کیوں اٹھانا؟ آپ لوگ کیوں اٹھاتے ہیں؟ ہم لوگ تو بھائی سرکشا کے لیے اٹھاتے ہیں، اپنا دیش ہے، اپنے دیش کی سرکشا کے لیے. اپنے دیش کی سرکشا کے لیے. ہم اگر وہ ہتھیار نہیں اٹھائیں گے تو پھر اللہ کو کیسے لگے گا کہ ان نے اپنی جان دی یا نہیں دی؟ ایسے تو نہیں نا آپ لوگ ایسے تو نہیں نا ان کو شہید کرو گے. جب وہ ہتھیار اٹھائے گا، یہ ثابت کرے گا کہ میں اللہ کے راستے میں ہوں، تبھی آپ ان کا جان لے دیں گے. چلو ٹھیک ہے. تو دوستو بیسیکلی سنا آپ نے، یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جو میرے گھر کا ویکتی ہے وہ اللہ کے راستے پر چل رہا ہے. ایک بار یہ عورت اسلام شبد بھی بولتی ہے، لیکن جو آرمی آفیسر ہے وہ کچھ بات شروع کر دیتا ہے اور اس کی یہ بات پوری ہونے سے پہلے ہی رہ جاتی ہے. تو یہاں پر آپ نے دیکھا کہ سڑک پر چلتے ہوئے پتھر باز سے لے کر کشمیر میں رہ رہا ایک آتنکوادی کا پریوار، اور دوسری طرف ہجبل کے کمانڈر سے لے کر جیش محمد کا ایک بڑا کمانڈر فدائین، وہ صرف ایک بات پر چل رہے ہیں کہ ہندوستان پر قبضہ کرنا ہے اور انتتو گتوا غزوہ ہند کو انجام دینا ہے. یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ ان لوگوں کے منہ سے میں نے آپ کو سنوایا ہے. اب دوستو بیسیکلی یہ غزوہ ہند ہے کیا؟ غزوہ ہند بیسیکلی آپ گوگل کریے گا، آپ کو بہت سارے میٹیریل مل جائے گا. لیکن پاکستان کا ایک سو کالڈ ڈیفنس اینالسٹ، ڈیفنس ایکسپرٹ کیا بول رہا ہے؟ یہ بہت پڑھا لکھا بندہ ہے بائی دا وے. یہ کیا بول رہا ہے آپ ذرا اس کے منہ سے سن لیجئے. میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث شریف کے مطابق مسلمانوں نے ایک مرتبہ پھر ہندوستان کو فتح کرنا ہے. احادیث مبارکہ میں اس کو غزوہ ہند کہا گیا ہے. خوش نصیب ہے وہ قوم، وہ جماعت، وہ فوج اور وہ ملک پاکستان جس کو اللہ نے غزوہ ہند کے لیے منتخب کیا ہے. اب چاہے کوئی اس حدیث شریف کو مانے یا نہ مانے، جو اللہ نے تقدیر لکھ دی ہے وہ ہو کے رہے گی. لیکن میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کے مطابق ہم ہندوستان کے پنڈتوں، شودروں، دلتوں اور وہاں رہنے والی اقلیتوں کو پہلے اسلام کی دعوت دینا چاہتے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت میں ان پر یہ حجت تمام کر دیں کہ اس کے بعد اگر کوئی اسلام قبول کرتا ہے تو اس کے لیے بہتری ہے، اگر وہ اسلام قبول نہیں کرتا پھر اس کے نصیب میں بدنصیبی اور ذلت لکھ دی گئی ہے اور اس کا فیصلہ مسلمانوں کی تلواریں کریں گی. اب ذرا لیٹ 80s میں جب کشمیر میں بوال ہوا تھا، کشمیری پنڈتوں کو نکال دیا گیا تھا وہاں سے، اس سمے وہاں پر کیسے پوسٹرز لگے تھے وہ آپ کو دکھ رہا ہوگا. اس میں سپشٹ طور پر لکھا ہوا ہے کہ جو مورتی پوجک ہے نا وہ یہاں سے بھاگ لو، کشمیر میں جہاد شروع ہو گیا ہے. تو یہاں پر بھی جو لڑائی ہے وہ مورتی پوجکوں کے خلاف دکھ رہی ہوگی آپ کو، لیکن یہ لڑائی کہیں سے بھی کشمیر کے لیے تو نہیں کہہ سکتے. تو آپ کو میں نے غزوہ ہند کا مطلب بتایا پاکستانی ڈیفنس ایکسپرٹ کی طرف سے. اس کے بعد میں نے آپ کو دکھایا اسی غزوہ ہند کو کر رہا تھا جیش محمد کا کمانڈر، اسی غزوہ ہند کو کر رہا تھا لشکر اور ہجبل کا کمانڈر، اور اسی بات پر، اسی لڑائی پر ایک عام پتھر باز بھی چلتا ہوا میں نے آپ کو دکھایا ہے. تو کہیں نہ کہیں جو لڑائی ہے وہ کشمیر تک نہیں ہے. ان کی لڑائی جو ہے نا وہ برہان وانی کے شبدوں میں کہوں تو لال قلعے پر ہرا جھنڈا پھہرانے کی ہے. وہ بول رہا ہے نا لال قلعے پر سبز الہی کا جھنڈا
फहराएंगे। असली लड़ाई दिल्ली तक जाएगी, असली लड़ाई पूरे हिंदुस्तान को कब्जाने की है। ये बेसिकली मैं नहीं कह रहा, ये मैंने आपको इन आतंकवादियों के मुंह से सुनवाया है। अब आप इस वीडियो के बारे में क्या सोचते हैं, आप अभी भी क्या विश्वास करते हैं, वो आपकी मर्जी है। इस वीडियो के बारे में क्या सोचते हैं कमेंट करके बताइए। शेयर